अजीब इसके बाद अगली बात जो हम बुनियादी तौर पर करेंगे जब अकायद अकीदा तौहीद के हवाले से हमने बात की तो अब अगली चीज जो अकीदे में लाजिम है वो अकीदा रसालत है। अकीदा रसालत जो है इन्नका लमिनल मुरसलीन के मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल है और मोमिनों की सिफत क्या है वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपसे पहले नबियों पर भी ईमान लाते हैं। तो अकीदा रसालत ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह इल्लल्लाह के अल्लाह के अलावा कोई इलाह नहीं ये क्या है ये अकीदा तौहीद है। मुहम्मद रसूलुल्लाह ये क्या है ये अकीदा रसालत है। इसी तरह जब हम दूसरा कलमा पढ़ते हैं तो उसमें भी पहला हिस्सा अकीदा तौहीद है और कलमा शहादत का दूसरा हिस्सा क्या है वो अकीदा रसालत है। अकीदा रसालत के बगैर भी ईमान मुकम्मल नहीं होता। अकीदा रसालत के हवाले से सही रसालत का अकीदा और तसव्वुर का कॉन्सेप्ट क्या है आपको पता है कि अल्लाह सुभाना ताला ने दुनिया बनाई है इम्तिहान का के तौर पे बनाई है इंसानों को और जिनों को जिंदगी मौत देके यहाँ पे आबाद किया है ताकि वो आजमाए और वो देखे कि बंदा अल्लाह की इताअत और इबादत और बंदगी कितनी करता है। अब इस बंदगी का तरीका सिखाने के लिए उसने जन्नत और जहन्नम दोनों के रस्ते दिखाए। ये रस्ते अल्लाह ने किसके दिखाए अल्लाह ने जैसे अल्लाह कुरान में फरमाता है वह आते ही ना मूसल किताब व कफई ना मिम्बाद ही रसूल व आते ही ना ईसा ना मरियम अल बैनाती व अय्यद ना बिरूहिल कुदस अल्लाह सुभान तआला ने पैदर पे नबी भेजे। हर दौर में नबी भी आए रसूल भी आए पैगंबर भी आए हर दौर में आए। किसी को अल्लाह ने सिर्फ वही के जरिए तालीमात दी और किसी को अल्लाह ने इल्हामी आसमानी किताबों के जरिए जिनको अल्लाह ने पैगंबर और रसूल बना लिया उनको आसमानी किताबें दी। तो यही वो रसूल जो है इन तमाम पिछले रसूलों पर और फिर खातिमुन नबीयीन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाना क्या है ये अकीदा रसालत है और इसके बगैर ईमान मुकम्मल नहीं होता। और इसको करेक्ट तरीके से मानना असल में अकीदा रसालत का रसालत के हवाले से पहली चीज जो जाननी जरूरी है कि अल्लाह ने नबी भेजे पैगंबर भेजे रसूल भेजे। नबियों और रसूलों में फर्क जानना जरूरी है। नबी और रसूल में क्या फर्क है? तमाम नबी रसूल नहीं होते लेकिन तमाम रसूल नबी होते हैं। नबी अल्लाह का वो पैगंबर अल्लाह का वो भेजा हुआ बंदा जो खबर देता है और सिर्फ उन पर वही के जरिए तालीम आई उन पर इल्हामी आसमानी किताबें नाजिल नहीं की गई। नबी वो पैगंबर है अल्लाह का वो पैगाम रसा है जिस पर सिर्फ वही के जरिए तालीमात आई लेकिन इल्हामी आसमानी किताब नाजिल नहीं हुई। नबी को कोई नई शरीयत नहीं दी जाती पिछले रसूल और पिछले नबी की शरीयत की तजदीद उसको रिफ्रेश करने के लिए नबी को महबूस किया जाता है। नबी चूंकि नई शरीयत और आसमानी किताब देकर नहीं भेजे गए थे इसलिए अल्लाह सुभाना ताला ने नबियों की जिंदगी की हिफाजत का जिम्मा नहीं लिया था अल्लाह ने रसूलों की जिंदगी की हिफाजत का जिम्मा लिया था। यह तो दून नबीन बगैर हक बहुत से नबियों को तो कौमों ने कत्ल किया। हजरत अगर यसा को देखें हजरत जिलकफल को देखें हजरत यहया को देखें हजरत जकरिया को देखें ये तमाम नबी थे इनकी कौमों ने इनको कत्ल किया। तो लिहाजा नबियों की जिंदगी की हिफाजत का जिम्मा अल्लाह ने नहीं लिया रसूल जिनको आसमानी किताब और एक नई शरीयत देकर भेजा गया था उनकी जिंदगी की हिफाजत का जिम्मा अल्लाह ने लिया। ये सारी चीजें ईमान लाना हमारे अकीदा रसालत का एक लाजमी जुज़ है। अब जब नबियों पर ईमान की बात है तो उसमें एक अकीदे का लाजमी जुज़ ये है कि ये माना जाए कि तमाम नबी क्या है बशर है। नबी की बशरियत पर ईमान लाना अकीदा रसालत का एक लाजमी जुज़ है। हम जितनी कुरान की सूरतों में अंबिया के किस्से सूरा हूद में सूरा आराफ में सूरा कसस में सूरा शौरा में तस्करे पढ़ते हैं कि नबी अपनी कौम की तरफ भेजे गए तो उन्होंने क्या कहा था इन सब ने यही कहा था कि देखो मैं अल्लाह का एक बशर हूं मैं एक अल्लाह का बशर हूं और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जबान से भी अल्लाह ने यही प्रोनाउंस किया था कुल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप कह दीजिए इन्नमा अना बशरुम मिस्लुकुम मैं कुछ नहीं हूं सिवाय इस बात के कि मैं तुम जैसा एक बशर हूं। अकीदा रसालत में नबी को बशरियत के तकाजों के मुताबिक बशर मानना अकीदा रसालत का लाजमी हिस्सा है। बशर मानने का तसव्वुर क्या है? बशर मानने का तसव्वुर यह है कि ये कॉन्सेप्ट और ये ईमान हो कि नबी अपने जिस्म अपने स्ट्रक्चर
अपनी बॉडीली कॉन्स्टिट्यूशन, खाल, गोश्त, पोस्ट, हड्डियों, जोड़ों, तमाम चीजों की हैयत के हवाले से क्या है, एक इंसान है। जैसे एक आम इंसान को जिस्मानी तकाजों के मुताबिक भूख, प्यास, नींद, थकावट, भूख, गर्मी, सर्दी सताती है, वैसे ही जिस्मानी मामला नबियों का है। जैसे एक आम इंसान को दुख, गम, परेशानी होती है, वैसे ही एक नबी को तकलीफ, दुख, गम, परेशानी, बीमार, बुखार सब उनको भी सताता है। जिस्मानी हैयत और साख से पैगंबर, नबी, रसूल क्या है जी, वो बशर है। बस सिर्फ फर्क क्या है, और इन्नमा अना बशरुम मिस्लुकुम, फर्क क्या है, युहा इलैया, कि मेरी तरफ वही की जाती है, और वही ये की जाती है कि तुम लोगों को ये बता दो कि तुम्हारा रब एक है। नबी में और आम बशर में जिस्मानी लिहाज से, उसके फितरी तकाजों के लिहाज से, उसके नेचुरल इंस्टिंक्ट्स के लिहाज से कोई फर्क नहीं है। उसको नींद भी आती है, भूख भी सताती है, प्यास भी सताती है, उसको दुख भी है, गम भी है, परेशानी भी है, जख्म लगेगा तो खून भी बहेगा, दुख आएगा तो आंसू भी बहेंगे, ये सब कुछ होगा, उदासी भी होगी, सब कुछ होगा। लेकिन फर्क सिर्फ ये है कि अल्लाह सुबहाना ताला उनको उनकी फजीलत और उनके मर्तबे और मरातब की बुनियाद पर, अल्लाह सुबहाना ताला उनको नबुव्वत के लिए मुंतखब जब करते हैं तो उनको वही के जरिए अल्लाह के साथ राबता कायम कर दिया। ये सिर्फ वही है जो एक नबी को बशर से मुमताज और अलग करती है, और ये वही की बुनियाद पर एक नबी नबी और एक आम इंसान इंसान है। और इस वही ही दिए जाने की बुनियाद पर, वो वही है या आसमानी इल्हामी किताब है, इस वही की बुनियाद पर, सिर्फ इस वही के फर्क की बुनियाद पर नबी से मोहब्बत, अकीदत, अदब, एहतराम बाकी लोगों जैसा नहीं, बाकी सबसे फर्क होगा। मोहब्बत, अकीदत, एहतराम बाकी लोगों से फर्क होगा, और सिर्फ मोहब्बत, अकीदत, एहतराम नहीं होगा, बाकी लोगों का इत्तेबा और अताअत नहीं होगी। इस वही के फर्क की बुनियाद पर नबी के साथ मोहब्बत, अकीदत, अदब, एहतराम, उनकी अजमत के ख्याल के साथ साथ उनका इत्तेबा और उनकी अताअत भी होगी। आम लोगों के साथ ये मामला नहीं है, आम लोगों के साथ ही मामला नहीं, और यही वो फर्क है जो एक आम बशर में और नबी के हवाले से। इसको जानना और नबियों को एक बशर मानना क्यों जरूरी है, और अकीदा रसालत में नबी को नबी रखना क्यों जरूरी है, और ये हर दौर में मसला हुआ। मैं बस अवकात ये बात कहती हूं कि आप देखें कि नबियों की जिंदगी और रसूलों की जिंदगियों में वो लोग जो नबियों को चलते फिरते देखते थे वो क्या इतराज करते थे, क्योंकि उनको बशरियत के मुताबिक देखते थे ना, तो इतराज होता था कि तुम नबी कैसे हो सकते हो, तुम तो हमारी तरह खाते हो, तुम तो हमारी तरह पीते हो, तुम तो बिशारों बाजारों में भी चलते फिरते हो, तुम्हारे तो बीवी बच्चे भी हैं। तो गोया वो लोग जो नबी को बशर के तौर पर देखते थे वो उनको नबी नहीं मानते थे, और जब नबी दुनिया से रुखसत हो जाते थे तो जो पैरोकार उनको नबी मानते थे वो उनको बशरियत के तकाजों से बुलंद करते थे, जैसा ईसा इब्नुल्लाह, उज़ैर इब्नुल्लाह। हजरत ईसा को क्या कहा, मुजाना विलादत की बुनियाद पर उन्होंने पहले क्या कहा, उन्होंने पहले कलिमतुल्लाह कहा, कुन का कलमा था ना, हो जा, कलिमतुल्लाह कहा, फिर रूहुल्लाह कहा, फिर इब्नुल्लाह कहा, फिर इब्नुल्लाह से इलाह बना दिया, और फिर तीन खुदाओं में से एक खुदा बना दिया। तो लिहाजा ये हर उम्मत, हर नबी के पैरोकार नबी की जिंदगी में चूंकि बशरियत देखते थे तो नबी नहीं मानते थे, और नबी की वफात के बाद जब नबी मानते थे तो आंखों से नहीं देखते थे तो बशर नहीं मानते थे। सारी उम्र के पैरोकारों ने यही किया, और आज भी हमारे यहां, मैं अगर आपको पिछली कौमों का तस्करा बताऊं तो यहूद ने और ईसाइयों ने अगर अपने नबी को बशरियत के तकाजे से बुलंद किया था तो ये कुछ साल नहीं लगे थे, सदियां लगी थी, सदियां लगी थी। ये कॉन्सेप्ट ऑफ ट्रिनिटी और अकीदा तस्लीस जो ईसाइयों के अंदर वो तीन खुदाओं का तस्वुर है, ये चौथी सदी में, तीन सदियां लगी थी अकीदा तस्लीस के इख्तरा में, और चौथी सदी में बाकायदा नबी बशर हैं। मैंने आपको बताया कि जिस्मानी लिहाज से तो उनको बशर माना जाएगा, लेकिन उनको वही की वजह से अल्लाह सुबहाना ताला ने सरफराज कर लिया होता है, और मोहब्बत, अकीदत, अदब, एहतराम और इत्तबा और अताअत उनके लिए लाजमी है। असल बात यह कि अल्लाह सुबहाना ताला ने नबियों को बशरियत पर क्यों कायम किया, और नबियों की बशरियत को अकीदा रसालत का हिस्सा और जुज क्यों बनाया, कुरान इतना हाईलाइट क्यों करता है कि नबी को बशर समझो। एक तो इसलिए हाईलाइट किया जाता है कि जब ये तसव्वुर बार बार हाईलाइट किया जाएगा अकीदा रसालत में कि नबी बशर है,
تو پھر کس چیز کا امکان نکل جائے گا؟ وہی جو یہود اور نصارا نے کیا کہ اگر اس کو بشر بنا دیا جائے گا تو پھر اس کو الہ کے درجے تک پہنچانے کا امکان اور اس کو شرک میں ملوث کرنے کا امکان نکل جائے گا. بار بار جو عقیدہ رسالت کے حوالے سے قرآن میں یہ چیز ہائی لائٹ کر دی جاتی ہے اور آپ کی زبان مبارک سے پروناؤنس کر کے اعلان کروا دیا گیا کہ تم کہہ دو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہ آپ کیا ہیں, آپ بشر ہیں. تو اس کا مقصد یہ تھا کہ امت کو پتہ چل جائے کہ جسمانی تقاضوں سے چونکہ آپ بشر ہیں, آپ کو الوہیت یا الہ کے درجے تک پہنچانا عقیدہ رسالت کے برخلاف ہوگا. اور وہ کام جو یہود اور نصارہ نے کیا امت کے لوگ وہ نہ کر لیں. کیونکہ اصل بات یہ ہے کہ جب کسی بھی ایک نبی کو الوہیت تک پہنچا دیا جاتا ہے تو پھر نبی کے بعد وہ سلسلہ وہاں رکتا تو نہیں ہے نا. پھر کیا ہوتا ہے؟ پھر اس کے بعد شرک کس کے ساتھ آ جاتا ہے؟ پہلے نبی کے ساتھ شرک, پھر نبی کے سوالے ساتھیوں کے ساتھ شرک, پھر شہیدوں کے ساتھ شرک, پھر اولیاء اللہ کے ساتھ شرک, پھر وہ لڑی چلتی رہتی ہے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس شرک کا دریچہ کھلنے سے روکنے کے لیے نبیوں کی بشریت کو بار بار ہیمر کیا ہے اور اس کو عقیدہ رسالت کا لازمی جز بنایا. اور دوسری بات جس وجہ سے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے نبیوں کو بار بار بشریت کا تصور عقیدہ رسالت کے حوالے سے لازم کیا ہے, وہ اس لیے کہ جیسے اللہ قرآن میں فرماتے ہیں نا, لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنۃ, کہ دیکھو تمہارے لیے تمہارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں بہترین نمونہ ہے. اگر نبی کو بشریت کے تقاضوں سے بلند کر دیا جائے, اور ہم دیکھتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, حضرت عائشہ نے فرمایا, پوچھا گیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کیسے تھے, تو حضرت عائشہ نے فرمایا کہ تم نے کبھی قرآن نہیں پڑھا, اور پھر حضرت عائشہ نے فرمایا کانا خلق القرآن, کہ ان کے اخلاق تو نمونہ ہی قرآن تھے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری زندگی, آپ کی حیات طیبہ, آپ کی سیرت, آپ کا اسوہ نمونہ قرآن ہے. آپ نے قرآن کے ہر ہی عمل پر, ہر ہی حکم پر عمل کر کے دکھایا. اگر اب امت کے لیے یہ چیز دماغ میں سٹر کر جائے کہ ہم بشر نہیں تھے, تو ہاؤ ول دا امت گیٹ اوے وتھ قرآن کے احکامات؟ کہ اچھا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اگر عمل کر کے دکھایا, کیونکہ آپ نمونہ قرآن ہیں, آپ قرآن کا ہیومن ماڈل ہیں, اللہ نے ان کے عمل کے ذریعے ہمیں دکھا دیا کہ اس پر عمل ایسے کرنا ہے, اور اس پر عمل کرنا ہیومنلی پاسبل ہے. کیوں؟ کیونکہ تمہارا نبی بشر تھا. تمہارا نبی بشر ہو کے اگر ان ساری چیزوں پر, حکم پر عمل کر سکتا تھا, تو کھال, گوشت, پوش, احساسات, جذبات کے لحاظ سے اگر تمہاری طرح کا بشر تھا اور بشریت کے تقاضوں پر اگر وہ عمل کر سکتا تھا, یو کین ناٹ جسٹ گیٹ اوے بائی سینگ وہ تو بشر نہیں تھے, وہ کر سکتے تھے, وہ ماں فوق الفطرت تھے, وہ کر سکتے تھے, ہم نہیں کر سکتے. سمجھ آیا کس لیے کہا گیا؟ اس لیے بار بار سٹریس کیا گیا کیونکہ نبی کو اللہ نے اپنی تعلیمات کا ماڈل بنانا ہے, اور امت کے, اس نبی کی امت کے افراد یہ کہہ کر کہیں بچ نہ سکیں کہ ہم نہیں کر سکتے, انہوں نے کر دیا. بشری تقاضوں کا اگر ہم تصور دیکھیں تو آپ دیکھیں کہ قرآن کے بہت سے موقعوں پر, قرآن میں بہت سے موقعوں پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جو بشری تقاضوں پر کمیاں کوتاہیاں ہوئیں ان کا تذکرہ موجود ہے, بہت سی جگہوں پر موجود ہے. مثلا غزوہ بدر کے موقع پر وہ جو قیدی آئے تھے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابوبکر اور حضرت عمر سے مشاورت کی کہ اب ان کا معاملہ کیا کریں, اور حضرت ابوبکر کی رائے آپ نے پسند کر لی, اور آپ نے کیا کیا, ان قیدیوں کو فدیہ لے کے چھوڑ دیا. اللہ سبحانہ تعالیٰ کو یہ رویہ پسند نہیں آیا, اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس رویے کو چیک کر دیا. اسی طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے بشری تقاضوں کے مطابق کیا کیا تھا, شہد, ایک خاص قسم کے شہد کو اپنے لیے حرام کر دیا تھا, یہ بشری کمزوری تھی, اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فوراً کہہ دیا لما تحرم ما حل اللہ لك. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بشری تقاضوں کے مطابق ان سے ان کی حیات طیبہ میں کچھ کمیاں کوتاہیاں ہوئیں, ان کو قرآن میں کیوں رکھا گیا؟ اگر ہو گئی تھی تو ان کا ذکر نہ کیا جاتا, ان کو مذکور نہ کیا جاتا, یہ تو لوگوں کے دلوں میں شبہ ڈالنے والی بات تھی. ایک تو یہ کمیاں کوتاہیاں قرآن میں بشری تقاضے کو ہائی لائٹ کرنے کے لیے آئی تھی کہ یہ دیکھو تمہاری طرح کے بشری, یہ تمہاری طرح کے بشر ہیں, ان سے کمیاں کوتاہیاں بھول چوک ہوتی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سورہ کہف پوچھا گیا تھا, آپ نے کیا کہا تھا؟ میں تمہیں کل اس کا مطلب بتاؤں گا. کیا کہنا بھول گئے تھے؟ بشری تقاضے پہ انشاءاللہ کہنا بھول گئے تھے, اور اللہ نے تذکرہ کر دیا, قرآن میں محفوظ رکھ دیا اس کو قیامت تک. کیوں؟ یہ ثابت کرنے کے لیے کہ یہ نبی بشری تقاضوں کے مطابق ان کو بھول چوک خطا نسیان ہوتا تھا, اور ان کو پھر قرآن میں سیو کر دیا گیا. کس لیے؟ کہ ایک تو ان کی بشریت ثابت ہو جائے, اور دوسری بات یہ ثابت ہو جائے کہ جب جب جہاں جہاں ان سے کوئی کمی کوتاہی ہوئی تھی, اللہ نے اس کو چیک کر کے اس کمی کوتاہی کو ریڈیکیٹ کر دیا. اب
ان نبیوں کی سنت اور سیرت تمہارے لیے بے داغ ہے, معصوم ہے, اب تم اس سنت کی آنکھیں دیکھ کر پیروی کر سکتے ہو. بات سمجھ میں آئی؟ جو کچھ چند بشری تقاضوں پہ کمیاں ہوئیں ان کو ہائی لائٹ کیا گیا, ان کو مینشن کیا گیا, ان کو کریکٹ کیا گیا, اصلاح کی گئی تاکہ ہمارا عقیدہ بشریت ثابت ہو جائے, اور دوسری بات یہ ثابت ہو جائے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت بے داغ ہے, معصوم عن الخطا ہے, اس کو کریکٹ فارم میں سیو کیا گیا ہے, اور اس کی آنکھ بند کر کے اطاعت کرنا ضروری اور ممکن ہے. سمجھ میں آئی بات؟ تو لہٰذا بشری تقاضا ماننا عقیدہ رسالت کا اگلا جزو. آج اگر ہم اپنے معاشرے میں دیکھیں تو جیسے میں نے ابھی آپ کو بتایا کہ عیسائیوں نے آہستہ آہستہ یہ ٹیڑھ شروع کیا تھا نا, it took 3 to 4 centuries. میں بھی آپ کو بتا رہی تھی کہ 3 سینچریوں کے اندر عیسائیوں کے اندر یہ کانسیپٹ آف ٹرینیٹی اور عقیدہ تثلیث, 3 خداؤں کا تصور 3 سینچریز میں ایوالو ہوا تھا, اور پھر 4 سینچریوں میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ولادت کے 400 سال بعد 4 AD کے اندر باقاعدہ جو رومن چرچ ہے پوپ نے 4 صدیوں کے بعد کانسیپٹ آف ٹرینیٹی ان کے عقیدے کے حصے کے طور پہ اناؤنس کیا تھا, ایک دم سے نہیں ہوا تھا, اور آج یہ ٹیڑھ یہاں پہ نظر آ رہی ہے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نور من نور اللہ کہہ کے اللہ کے نور کا حصہ بنایا جا رہا ہے. یہ اس ہی ٹیڑھ اور اسی عقیدہ رسالت میں خرابی ہے, اور مس انٹرپریٹ اور ڈسٹارٹ کرنے والے یہ آیت جو میں نے آپ کو کوٹ کی, کل انما انا بشر مثلکم, میں انما کو سپلٹ کر دیتے. زیر زبر چینج نہیں ہوتی ہے, اعراب شد مد چینج نہیں ہوتا ہے, حروف چینج نہیں ہوتے, لیکن انا الگ اور ما الگ ہو جاتا ہے, مطلب زمین آسمان کا فرق. جب انما اکٹھا ہے جیسے کہ ایکچوئل قرآن میں ہے تو اس کا مطلب ہے کہہ دو کہ بے شک صرف میں ہوں تمہاری طرح کا ایک بشر, لیکن جب انا الگ اور ما الگ ہو جاتا ہے تو اس کا مطلب کہہ دو کہ بے شک نہیں ہوں میں تمہاری طرح کا ایک بشر. تو یہ تحریف کرنے والوں نے دانستہ عقیدہ رسالت کو ڈسٹارٹ کرنے کے لیے یہ آیت کو چینج کیا, اور پھر جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بشریت کے تقاضوں کو اس آیت کی مس انٹرپریٹیشن اور اس کی ڈسٹورشن کے بعد بشریت کے تقاضوں سے بلند کیا, تو پھر اگلی آیت نور من نور اللہ, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بشریت کے تقاضوں سے بلند کرنے کے بعد عقیدہ کا اگلا بگاڑ یہ ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کے نور میں سے ایک نور بشری تقاضوں سے بلند کر کے ثابت کر دیا گیا ہے. آج امت کے اندر یہ الحاد موجود ہے, اسی لیے عقیدے کو پڑھنا اور سمجھنا ضروری ہے. اور جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کے نور کا ایک حصہ بنا دیا جاتا ہے تو پھر نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ من ذالکہ اللہ کی الوہیت اور وہ صفات پھر نبی کے ساتھ متصف کر دی جاتی ہے. وہ اپنی قبر میں سنتے بھی ہیں, وہ حاضر ہوتے بھی ہیں, محفلوں میں پہنچتے بھی ہیں, وہ سب چیزیں پھر نبی کے ساتھ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایسوسیٹ کر دی جاتی ہیں. یہ عقیدے کا شدید بگاڑ اور عقیدہ رسالت کے کریکٹ طریقے کی نفی ہے, اور یہی مقصد ہے عقائد کو پڑھنے اور سمجھنے کا تاکہ معاشرے کے عقائد کی نفی کی جا سکے. عقیدہ رسالت کے حوالے سے اگلی چیز جو عقیدے میں بہت زیادہ لازم ہے وہ یہ عقیدہ ختم رسل. نبی صلی اللہ علیہ وسلم خاتم المرسلین بھی ہے اور خاتم الانبیاء بھی ہے. آپ کو صرف خاتم المرسلین نہیں کہا جائے گا کیونکہ صرف رسولوں کی آمد کا سلسلہ ختم نہیں ہوا ہے, آپ کے بعد نبی بھی کوئی نہیں آئے گا. عقیدہ رسالت کا لازمی جز آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو خاتم النبیین ماننا, کہ آپ کے بعد کوئی نبی, کوئی رسول, کوئی پیغمبر نہیں بھیجا جائے گا. آپ سٹیمپ لگانے والے, مہر لگانے والے ہیں نبوت کے سلسلے پر. نہ کوئی نبی, نہ کوئی رسول, نہ کوئی پیغمبر, نہ کوئی آسمانی کتاب, اور نہ ہی کوئی وحی کا سلسلہ جاری ہوگا. جو لوگ عقیدہ ختم نبوت پر ایمان نہیں لاتے ان کا عقیدہ رسالت اور اس نے وہ دائرہ اسلام سے خارج ہے. دائرہ اسلام سے خارج ہے وہ شخص جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے نبوت کے ختم ہونے پر ایمان نہیں لاتا. لیکن ختم نبوت کے عقیدے کے حوالے سے ایک اور چیز جو واضح طور پر جاننی ضروری ہے کہ چونکہ نبی اور رسول نازل نے اب نہیں آئیں گے, وحی کا سلسلہ ختم ہو چکا. چونکہ وحی کا سلسلہ ختم ہو چکا, اب اللہ کی طرف سے کسی انسان, کسی فرد, کسی نیکوکار سے نیکوکار, عبادت گزار سے عبادت گزار, کسی اولیاء اللہ, کسی ولی اللہ, کسی فقیہ, کسی مفتی کے پاس کوئی خواب, کوئی وحی کے ذریعے یہ الہام نہیں ہو سکتا کہ وہ اللہ کی تکمیل کردہ کتاب کے احکامات کو تغیر اور تبدیلی کا طریقہ اختیار کر سکے.
کوئی شخص کوئی بڑے سے بڑا ولی اللہ آج اس چیز کا دعویٰ نہیں کر سکتا کہ مجھے خواب میں یا مجھے دل میں الہام کر کے یہ بتا دیا گیا ہے کہ آج فلاں چیز حلال ہے اور آج فلاں چیز حرام ہے, یا آج قرآن کے فلاں حکم کو بدل دیا گیا اور آج قرآن کی فلاں حلت کو بدل دیا گیا. آج کوئی شخص اگر نبوت کا دعویٰ نہ بھی کرے تو وحی اور الہام کا دعویٰ کر کے یہ نہیں کہہ سکتا کہ آج میرے توسط سے شریعت کے احکامات کو بدلا گیا, کیونکہ وحی کا سلسلہ منقطع ہو چکا ہے. یہ جو آج بسا اوقات یہ تصورات ہمارے معاشرے میں رائج ہیں کہ فلاں نے فلاں خواب دیکھا اور اس نے کہا کہ یہ حکم ایسے ہے, یہ بھی کیا ہے؟ یہ عقیدہ رسالت میں عقیدہ ختم نبوت کی نفی ہے. اب جب عقیدہ رسالت پر ایمان ہے تو اس کا لازمی تقاضا, جو آج ہے بھی عید میلاد النبی کا مہینہ, تو جانا جانا ضروری ہے اور یہ سمجھنا ضروری ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عقیدت اور محبت اور احترام کا لازم جز اور عنصر کیا ہے, جو اللہ نے قرآن میں خود اعلان فرمایا, وما ارسلنا من رسول الا ليطاع باذن اللہ. میں نے کسی رسول کو, کسی نبی کو, اور خاص طور پہ اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا صرف محبت عقیدت اور احترام کے لیے نہیں بھیجا. نبی کو بھیجنے کا مقصد کیا تھا؟ کہ اللہ کے حکم سے, اللہ کے اذن سے اس کی اطاعت کی جائے. تو نبیوں کے ساتھ یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہمارا تعلق صرف محبت عقیدت ادب اور احترام کا نہیں ہے. اس محبت عقیدت ادب اور احترام کا مقصد کیا ہے؟ کہ ان سارے جذبات کے ساتھ سرشار ہو کے آپ کی اطاعت کی جائے, حدیث کے مطابق عمل کیا جائے اور سنت کے رنگ سے اپنے صبح شام کو رنگا جائے. اپنا کھانا پینا سونا جاگنا خوشیاں غمیاں شادیاں بیاہ ساری چیزیں جو ہے وہ حدیث کے رنگ میں رنگنا, اپنے گھر میں نعتیہ مشاعرہ کروا لینا یا نعتیہ ریلی کے اندر شامل ہو جانا یا سیرت کانفرنس کا حصہ بن جانا یا کوئی جلوس وغیرہ نکال لینا, یہ اصل میں محبت کا طریقہ نہیں ہے. محبت اصل کیا ہے؟ اللہ اپنی محبت والوں کو بھی کہتا ہے نا, قل ان کنتم تحبون اللہ, اللہ سے محبت کے دعوے کرتے ہو تو صرف دعوے نہ کرو, کیا کرو؟ اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کا اتباع کرو. قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی. محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان کو بتا دو کہ اگر تم اللہ سے محبت کے دعوے کرتے ہو تو تمہارے دعوے کی صداقت تبھی ثابت ہوگی کہ تم اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرو گے. اتباع کرو گے تو کیا ملے گا؟ یحببکم اللہ, تم اللہ کے محبوب کی طرح بنو گے پھر اللہ تمہیں محبت کرنے لگے گا. ویغفر لکم ذنوبکم, پھر وہ تمہارے گناہ بھی بخش دے گا. تو عقیدہ رسالت کے حوالے سے پھر ایک لازم چیز جو آج بگاڑ آتی چلی جا رہی ہے کہ ہم نے امتی ہونے کا فخر اور امتی ہونے کا تفاخر اور ہم نے امتی ہونے کا یہ سارا تعلق جو ہے وہ صرف عقیدت اور محبت کے اظہار تک لمٹ کر لیا ہے. اگر رسالت کا عقیدہ مضبوط ہے تو اتباع سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم لازم ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں رسالت کا عقیدہ انکا علی صراط مستقیم اس کو قائم رکھنے اور اس کو اپنانے کی توفیق عطا فرمائے. ہاں جی, عقیدہ رسالت کے بعد ایک چھوٹی سی بات عقیدہ سفارش اور شفاعت کے حوالے سے. شفاعت اور سفارش کا عقیدہ کیا ہے؟ سفارش اور شفاعت کا تصور تو آپ سمجھتے ہیں کہ کسی کی سفارش کی جائے. عقیدہ شفاعت جو آیت الکرسی ہمیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نا کہ قرآن کی ایک سورت ہے جو کوہان, ہر چیز کی کوہان ہوتی ہے, اور قرآن کی کوہان ہے سورہ بقرہ, اور اس میں ایک آیت ہے جو تمام قرآن کی آیات کی سردار ہے اور وہ آیت ہے آیت الکرسی. تو یہ آیت الکرسی کے اندر جس کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صبح شام کے اذکار میں بھی رکھا, بہت زیادہ اس کا تذکرہ موجود ہے, اس کی فضیلت موجود ہے. تو یہ آیت الکرسی کہ اندر جو عقیدہ شفاعت کا تصور ہے, منزل الذی یشفع عنده الا باذنہ یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم, یہ سب کچھ سمجھا دیتی ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے ہاں قیامت کے دن, یہ عقیدہ آخرت میں سے ایک لازم جزء ہے, عقیدہ آخرت میں سے عقیدہ شفاعت اور عقیدہ سفارش کو کلیئر ہونا بہت ضروری ہے. آج سفارش اور شفاعت کے عقیدے کے بگاڑ ہی کی وجہ سے معاشرے کے اندر بہت سا شرک موجود ہے. میں نے آپ کو بتایا تھا نا کہ مشرکین مکہ بھی اور آج کے دور میں بھی یہ بتوں اور اولیاء اللہ کے ساتھ جو منتیں مرادیں نظریں نیازیں چڑھاوے چڑھائے جاتے ہیں اور قبروں کے اوپر جا کے عبادات کی جاتی ہیں, اس کا ایک مقصد تو دنیا کی حاجت روائی ہوتی ہے, اور دوسرا مقصد کیا ہوتا ہے؟ کہ یہ بڑے نیکوکار تھے, یہ بڑے اولیاء اللہ تھے, قیامت کے دن یہ ہمارے سفارشی بنیں گے, قیامت کے دن یہ ہمارے سفارشی بنیں گے. اور یہ کس چیز میں بگاڑ ہے؟ یہ عقیدہ آخرت میں بگاڑ ہے, عقیدہ سفارش اور عقیدہ شفاعت میں بگاڑ ہے, جس کی وجہ سے یہ تصور اختراع کیا گیا. عقیدہ شفاعت کو سمجھنا آیت الکرسی کی آیت سے بہت آسان ہے. کون ہے جو اللہ کے سامنے شفاعت کر سکتا ہے؟ الا باذن اللہ,
अल्लाह के इज़न और अल्लाह के हुक्म के बगैर तो कोई सिफारिश कर ही नहीं सकता। अल्लाह ने सिफारिश और शिफात का हक, इख्तियार, इज़न, मर्जी, हुक्म खालिसतन अपने पास रखी है। ये उसका हक है, उसका इख्तियार है, उसकी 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 सिफत है कि सिफारिश सिर्फ वही करेगा और उसकी मर्जी से होगी। और सिफारिश का हक उसने रखा क्यों है अपने पास? अरे दुनिया में से कोई नहीं है, दुनिया में से कोई नहीं है जो अपनी सलाहियतों से लोगों के अगले पिछले कच्चे चिट्ठे जानता हो। आप मेरा नहीं जानते, मैं आपका नहीं जानती। आपको क्या पता मेरा माजी कैसा था, मेरा मुस्तकबिल कैसा होगा, मेरे अमाल कैसे, मेरे अखलाक कैसे, मेरे रवैये कैसे, मेरा दिल कैसा, मेरा जाहिर कैसा, मेरा बातिन कैसा, मैं घर में कैसी, मैं अपने रिश्तेदारों के साथ कैसी। अगला पिछला कच्चा चिट्ठा कोई इंसान किसी दूसरे का नहीं जानता। अरे माँ नहीं जानती बेटी का, बेटी नहीं जानती माँ का, बाप नहीं जानता बेटे का। तो फिर तुम एक दूसरे के अगले पिछले कच्चे चिट्ठे जानते नहीं हो, तुम कैसे एक दूसरे की सिफारिश कर सकते हो? और तुम कैसे सिफारिश करोगे तो दुरुस्त करोगे? वो जानता है अगला पिछला, इसलिए सिफारिश का हक और इख्तियार उसने अपने पास रखा है। हाँ, सिफारिश का हक तो उसने अपने पास रखा है, लेकिन ये तो हम पढ़ते हैं, हदीसों में भी पढ़ते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिफारिश करेंगे, हाफिजीन सिफारिश करेंगे, शहदा ले जाएंगे, कुछ को बख्शवा के कुछ को हाफिज ले जाएंगे, अगलो पिछलों में से 40 की बख्शिश हाफिज करवा लेगा। ये क्या है? इल्ला बिइज़्निल्लाह है। अल्लाह सिफारिश शिफात का परवाना, इसे परमिट कहते हैं, हाँ, वो अल्लाह सुभान तआला कुछ कुछ अपने सवालहीन को, अपने नेकोकारों को, अपने कुछ नबियों को वो इश्यू करेंगे। अच्छा, तुम बड़े नेक थे, तुम बड़े सवाले थे, तुमने मेरी खातिर अपनी जान दे दी, तुमने तुमने अपने सीने में कुरान को महफूज कर लिया। हाफिजीन को, शहदा को, अंबिया को, सवालहीन को अल्लाह अपने बड़े चुने हुए बरगजीदा बंदों को शिफात का परवाना देंगे, अलाउंस दी जाएगी। लेकिन ये किसकी सिफारिश करेंगे? याद रखिएगा, कोई सिफारिश करने वाला किसकी सिफारिश करेगा, कब करेगा, किस हद तक करेगा, किस मामले में करेगा, ये सिर्फ और सिर्फ अल्लाह के हुक्म से होगा। ये सिर्फ और सिर्फ सारे, असल में क्या है, सब कुछ प्री डिसाइडेड होगा, सब रिजल्ट पहले तैयार होगा, वो रिजल्ट लोगों को इश्यू करने के लिए अल्लाह सुभान ताला कुछ इज्जत वालों को इज्जत देगी। रिजल्ट अल्लाह का डिटरमिनेंट है, वो यालमुमा बैनाई दी है ममा कल पाऊं, वो अगला पिछला जानता है, फैसले तो उसने करवा दिए, उसको तो पता है। उस फैसलों की बुनियाद पर कुछ को जिसको बख्शने का इरादा अल्लाह सुभाना ताला फरमाएंगे, अपने किसी एक नेकोकार को कहेंगे आओ बख्शे जाने वालों को उनकी बख्शिश के परवाने दे दो, आओ इनकी सिफारिश कर लो। कोई शख्स अल्लाह के हुक्म, अल्लाह की मर्जी के अलावा किसी की सिफारिश नहीं करेगा, सिफारिश नेकोकार करेंगे। और वैसे भी लॉजिकली सोचे, एक इबादत गुजार, एक नबी, एक शहीद, एक औलिया अल्लाह सिफारिश करेगा, तो क्या वो गुनाहगारों की और काफिरों की और जानुओं की और डाकुओं की सिफारिश करेंगे? वो करेंगे भी तो किसकी करेंगे? वो नेकोकारों की करेंगे। तो ये तसव्वुर के क़यामत के दिन फला औलिया अल्लाह और फला वलीउल्लाह जो है वो अल्लाह के आगे नाउज़ुबिल्लाह सुम्मा नाउज़ुबिल्लाह अल्लाह के आगे मचल के बैठ जाएगा और कहेगा मेरे तो ये पैरोकार थे, ये मंगते मुरादे करते थे, मैं तो इनको बख्शवा के ले जाऊंगा। ये तसव्वुर कोई तसव्वुर नहीं है। कोई अल्लाह के हजूर क़यामत के दिन मचल के बैठेगा नहीं, ये मेरे पैरोकारों को भी मेरे साथ बख्शो। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी सिफारिश नहीं कर सकेंगे बिद्दतियों की। क्या है वो, आता है ना हदीस में, आता है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कौसर पर होंगे, अपनी उम्मत के कुछ अफराद को पहचानेंगे, कैसे पहचानेंगे, ऐन मुमकिन है उनके वजू के आजा के चमकने की बुनियाद पर पहचाने, और देखेंगे कि फरिश्ते उनको उनकी तरफ आने से रोक रहे हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूछेंगे ये तो मेरे उम्मती है, इनको मेरे पास आने से क्यों रोक रहे हो, कि तुम मेरी उम्मत ही इनको मेरे पास आने से क्यों रोक रहे हो? तो फरिश्ते कहेंगे आप नहीं जानते मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये है यालमुमा बैना अयदीहिम वमा खल्फहुम। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी नहीं पता कि उनके बाद पीछे किसने क्या क्या बिदतें की। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप नहीं जानते आपके बाद इन्होंने दीन के अंदर क्या क्या इख्तिरात की, क्या क्या बिदतें की, उनको रोक दिया जाएगा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी बिदतियों की सिफारिश करने की इजाजत नहीं दिए जाएंगे। कोई अपनी मर्जी से सिफारिश नहीं करेगा, इल्ला बिइज़्निल्लाह। कौन, कब, किसकी, कहां, किस मामले में, किस हद तक सिफारिश होगी, ये अल्लाह के हुक्म से होगी। अल्लाह ने जिसको बख्शना होगा उसकी बख्शिश का परवाना देने के लिए, इश्यू करने के लिए वो रिजल्ट अल्लाह कुछ लोगों को इज्जत देके उनके हाथों से वो बख्शिशों के परवाने, उनके हाथों से वो सिफारिशों के परवाने दे देंगे। औकात ये बात समझाने के लिए, शायद किसी को इस मामले से समझ आ जाए, ये मिसाल दे दिया करती हूँ। स्कूल का जो प्राइस डिस्ट्रीब्यूशन डे है उसकी, स्कूलों कॉलेजों में होता है,
प्राइस डिस्ट्रीब्यूशन डे, रिजल्ट अनाउंसिंग सेरेमनीज होती हैं, उसमें क्या होता है, रिजल्ट किस बुनियाद पर बनाया जाता है? एक चीफ गेस्ट होता है ना, है ना, ना चीफ गेस्ट आता है, और रिजल्ट किसने बनाया होता है? टीचरों ने, इंतजामिया ने रिजल्ट बना लिया होता है, कंपाइल्ड होता है पूरा रिजल्ट, ये फर्स्ट है, ये फेल है, ये सेकंड है, ये सब रिजल्ट पहले कंपाइल्ड होता है। जो फर्स्ट सेकंड थर्ड है वो इंतजामिया बुला के चीफ गेस्ट के हाथ से रिजल्ट फर्स्ट सेकंड थर्ड को प्राइजेस दे देती। फैसला किसका था? चीफ गेस्ट का। जिन्होंने उसके कच्चे चिट्ठे पर्चे देखे थे, रिजल्ट तो उन्होंने कंपाइल कर दिया। हाँ, वो इज्जत देने के लिए चीफ गेस्ट को बुला के उसके हाथ से रिजल्ट दे सकते। कभी कोई चीफ गेस्ट ना रिजल्ट को बदली कर सका है, ना करता है, और ना करने की कोशिश करता है। समझ आ गया अकीदा सिफारिश क्या है? अकीदा सिफारिश पूरे का पूरा अल्लाह के हक में है। अल्लाह किसी अपने नेकोकार को क्यामत के दिन इज्जत और दर्जा देने की, उसकी नेकी और उसकी बुलंदी का इतराफ करने के लिए किसी को परवाना देंगे, आओ तुम सिफारिश कर लो। और वो सिफारिश किसकी करेंगे? वो नेकोकार अवल तो करेंगे ही नेकोकारों की सिफारिश, और फिर सिफारिश किसकी करेंगे? जिसकी सिफारिश अल्लाह करवाना चाहेंगे। अल्लाह सुबहाना ताला ये हमने मुख्तसर सी नशिस्तें जो अकीदे के हवाले से मिल बैठ कर पढ़ी, अल्लाह हमारे अकीदे पर करेक्ट अकीदों की गिरा लगाने का जरिया बन जाए। अल्लाह हमें अपना अकीदा तौहीद, अकीदा रसालत, अकीदा आखरत, अकीदा शिफात और अकीदा सिफारिश को दुरुस्त करके अपने आमाल, अपने ईमान, अपने अखलाक और रवैयों को संवारने, माशरे के अंदर जितने अकायद के बिगाड़ हैं अल्लाह वो शिर्क की शक्ल में, शिर्क अकबर की शक्ल में, शिर्क असगर की शक्ल में, शिर्क खफी की शक्ल में, जली की शक्ल में, अल्लाह वो अकीदा रसालत का बिगाड़ है, अल्लाह वो बिदतों का बिगाड़ है, शिफात का बिगाड़ है, अल्लाह उससे इज्तनाब करने की तौफीक अता फरमा। अल्लाह सुल्दीन के रंग को पहचान के अल्लाह सरात मुस्तकीम पर चलना हम सब के लिए आसान बना दे। ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب آمين ثم